बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है वैस साहब एडवोकेट और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं जनाब सोजस। आज की मेरी इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि खुला के बाद अदालत कितना हक महर शोर को कह सकती है कि वो छोड़े, या कितना हक महर शोर को कह सकती है कि वो वापस करे औरत को वो हक महर के जो डेफर्ड डॉवर है, गैर मौजूद है, जो अभी नहीं दिया हुआ। उसी वाले से मैं बात करूंगा आपके सामने। और जो फैमिली कोर्ट एक्ट है 1964, उसमें जो प्री ट्रायल रिकॉन्सिलिएशन प्रोसीडिंग है उसमें अदालत क्या क्या कर सकती है, इस हवाले से बात करेंगे। तो आप मेरे साथ ही रहना है। ये एक ऐसा टॉपिक है कि जिसमें हमारे पास कई ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिसमें हमसे पूछा जाता है कि ये बताएं जी कि हुलक की सूरत में या तलाक की सूरत में औरत कितना हक में ले सकती है, कितना छोड़ सकती है, शोर को कितना देना पड़ेगा, शोर कितना वापस ले सकता है। तो आज सारी की सारी ये जो क्यूरीज हैं, ये जो सवालात हैं, इंशाल्लाह ये कवर अप करने की कोशिश करूंगा। और आपके जितने भी सवालात हैं वो कोशिश करेंगे किसी में सारे जो है ना वो कवर हो जाएं। सेक्शन 10 ऑफ फैमिली कोड एक्ट 1964 ये कहता है कि जैसे ही जवाब दवा आता जाए शोर की जानिब से, यानी कि जो औरत है, जो वाइफ है, उसने जैसी केस लगाया, शोर जैसी अदालत में आया, उसने अपना जवाब सबमिट करवाया, तो कोर्ट का ये काम है कि वो प्री ट्रायल रिकॉन्सिलिएशन प्रोसीडिंग करे, यानी कि ट्रायल को इनिशिएट करने से पहले, उसको स्टार्ट करने से पहले, कमेंसमेंट ऑफ ट्रायल से पहले अपनी तरफ से कोशिश करे कि दावा और जवाब दवा को देखे कि कौन कौन से जो है वो पॉइंट्स पे झगड़ा है, उस झगड़े को कंप्रोमाइज में तब्दील करने की कोशिश करे। अब बेफर्ज जो है वो प्री ट्रायल रिकॉन्सिलिएशन प्रोसीडिंग है वो कोर्ट नहीं करवा सकती या नाकाम हो जाती है कंप्रोमाइज करवाने में, राजनामा करवाने में। तो क्या होगा? इफ नो कंप्रोमाइज और रिकॉन्सिलिएशन इज पॉसिबल, अगर मुमकिन नहीं है राजनामा करना, द कोर्ट शैल फ्रेम द इशू इन द केस एंड फिक्स अ डेट फॉर द रिकॉर्डिंग ऑफ एविडेंस। उसके बाद जो है वो पॉइंट बना देगी, यार इस पॉइंट बना देगी कि इस जो है वो पॉइंट पे झगड़ा है, और उसके बाद जो है वो उसको एविडेंस में ले जाएगी। लेकिन साथ क्या करेगी कि एनी डिसीजन और जजमेंट ऑफ एनी कोर्ट और ट्रिब्यूनल, द फैमिली कोर्ट इन अ सूट फॉर डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज इफ रिकॉन्सिलिएशन फेज, अगर खुला का केस है और उस केस में पार्टीज के दरमियान जो है वो कंप्रोमाइज नहीं हो पाता, तो क्या करेगी? शेल पास डिग्री, 7 डिग्री पास कर देगी फॉर डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज फोर्थ, फिर उसी के साथ बिल्कुल जल्दी में जो है वो 1 डिग्री पास करेगी जो कि खुला की होगी। एंड शेल आल्सो रिस्टोर टू द हस्बैंड द हक मैरिज रिसीव्ड बाय द वाइफ इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ मैरिज एट द टाइम ऑफ मैरिज, कि अगर शादी के मौके पर लड़की को कोई हक मैर शोर की जानब से दिया गया था, तो साथ ही जो है वो क्या करेगी? एक तरफ तो खुला की डिग्री पास करेगी और साथ ही जो है वो हक मैर रिस्टोर कर देगी शोर की जानब, यानी कि शोर को कहेगी कि ये आप जो है वो हक मैर इससे वापस ले ले अपनी बीवी से, और बीवी को ये ऑर्डर करेगी कि आपने शादी के टाइम जितना हक मैर लिया था वो सारा सारा वापस करे। लेकिन जो है वो 2015 में फिर एक अमेंडमेंट आई, और कई मेरे दोस्त ऐसे कहते हैं जी वो उसने तो वकील साहब जो है वो खुद खुला ली है ना, फिर हमें क्यों देना पड़ेगा हक मैर उसको। तो बहुत सारी ऐसी अमेंडमेंट्स हैं जो अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ। कई हमारे पास ऐसे जो है वो क्लाइंट्स आते हैं जो कहते हैं जी कि अब ये जो कानून चीज़ें हमें नहीं देनी पड़ेंगी क्योंकि जो लड़की है उसने खुद खुला ली है। तो आगे जो अमेंडमेंट्स आ रही हैं मैं वही आपको बताने जा रहा हूँ इस हवाले से कि लड़की अगर खुद खुला लेती है, लड़की को अगर तलाक दी जाती है, तो इन सूरत हाल में क्या होगा। सेक्शन 4 क्या है कि सारा सारा हक मैर वो जो औरत ने लिया हुआ था शादी के मौके पर, निकाह के मौके पर, वो वापस करने की पाबंद होगी अगर उसे खुला चाहिए। लेकिन 2015 में जो अमेंडमेंट आती है उसमें ये कहा गया है कि सेक्शन 4 को तब्दील करके सेक्शन 10 सब सेक्शन 5 को जो है वो उसकी जगह लाया गया है, यानी कि सब्स्टिट्यूट किया गया है, उसको तब्दील किया गया है। अब सेक्शन 5 जो सब सेक्शन 5 है सेक्शन 10 का, वो क्या कहता है कि इन अ सूट फॉर डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज इफ रिकॉन्सिलिएशन फेल्स, अगर तो राजनामा जो है वो नहीं हो पाता, कोर्ट नहीं कर पाती, द फैमिली कोर्ट शैल इमीडिएटली, साथ ही जल्दी में पास करेगी अ डिग्री फॉर डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज, एंड इन केस ऑफ डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज to खुला may direct the wife to surrender up to 50% of her deferred dower or up to 25% of admitted prom dower to the husband। अब क्या होगा? पहले सेक्शन 10 सब सेक्शन 4 में क्या कहा गया था, यहाँ पे मिसाल एक आपको देता हूँ। इसमें क्या कहा गया, अगर 100 रुपये बिलफर्ज माल ऐसा हक मैर है कि जो गैर मौजूद है, अभी नहीं दिया हुआ या निकाह के मौके पर नहीं दिया गया था, तो जो डेफर्ड डावर होता है वो उस हक मैर को कहते हैं जो अभी नहीं दिया हुआ, ठीक है ना। तो इसमें ये कहा गया है कि अगर डेफर्ड डावर होगा तो 50% के हिसाब से उसको छोड़ना पड़ेगा, यानी 50 रुपये उसे मिलेंगे और 50 रुपये उसे छोड़ने पड़ेंगे। और अगर उसने 100 रुपये लिए हुए हैं तो उसको 25 रुपये वापस करने पड़ेंगे, यानी कि 25% प्रॉम डावर, एडमिटेड प्रॉम डावर की अगर उसने कहा है कि वाकई मैंने 100 रुपये लिए हैं तो उसको 25 रुपये छोड़ने पड़ेंगे। 25% की हद तक मैं जितना भी उसने लिया, 1 रुपये लिया हुआ है तो 25 लाख उसको वापस करने पड़ेंगे। और अगर 1 रुपये हक मैर तय हुआ है
ڈیفر ڈاور ابھی دیا ہوا نہیں ہے تو اس کو 50 لاکھ چھوڑنے پڑیں گے اور 50 لاکھ اس کو ملیں گے. یہ جو ہے وہ سیکشن 10 سب سیکشن 5 یعنی کہ جو سیکشن 10 سب سیکشن 4 کو سبسٹیٹیوٹ کر کے تبدیل کر کے اس کے متبادل یہ ایک سیکشن فلا لائے گا. پھر 2015 میں ایک اور جو ہے وہ امینڈمنٹ آئی, اس میں سب سیکشن 6 جو سب سیکشن 6 ہے سیکشن 10 کا اس کو ایڈ کیا گیا. اب جو سیکشن 6 ہے سب سیکشن 10 کا اس میں کیا کہا گیا کہ ان دی ڈگری فار ریزولوشن آف میرج دی فیملی کورٹ شیل ڈائریکٹ دی ہسبینڈ ٹو پے ہول اور پارٹ آف آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیفرڈ ٹو دی وائف. یعنی کہ فیملی کورٹ جب خلا اناؤنس کرے گی تو یا تو وہ کہے گی کہ سارا کا سارا حق مہر آپ جو ہے وہ لڑکی کو دیں, حالانکہ وہ خود کھلا لے رہی ہے, اور جو ہے وہ ساتھ میں یہ بھی کہا گیا کہ یا پھر کوئی کہہ سکتی ہے کہ جتنا حق مہر رہتا ہے شور کو کہہ سکتی ہے کہ آپ یہ حق مہر عورت کو دیں کیونکہ وہ آپ سے کھلا چاہ رہی ہے. اب ان سارے سیکشن آف لا جو بعد میں سبسٹیٹیوٹ ہو کے آئے ہیں, جو مذکورہ بالا ترامیم آپ کو بتائی ہیں جو سیکشن 10 سب سیکشن 5 اور 6 ہیں, ان کو جو ہے وہ 2022 میں ایک اور فیصلہ آیا. اب جو مذکورہ بالا ترامیم ہیں یعنی کہ سیکشن 10 سب سیکشن 5 اور سیکشن 10 سب سیکشن 6, ان دونوں کو جو ہے وہ 2022 میں جو فیصلہ آیا اس فیصلے نے ان دونوں سیکشن آف لاز کو جو ہے وہ غیر شرعی قرار دے دیا اور کہا کہ یہ جو 5 اور 6 سب سیکشن ہیں 10 کے یہ غیر شرعی ہیں. وہ جو فیصلہ میرے حال میں 2022 پی ایل ڈی ایف ایس سی پیج 25 ہے آئی تھنک سو, تو میں انشاءاللہ بعد میں بتا دوں گا اگر کسی کو چاہیے ہوا. لیکن یہ ہے کہ اب اس میں آپ یہ دیکھ لیں کہ میں اس دن ایک سائٹیشن پڑھ رہا تھا کہ جس میں سیکشن 10 سب سیکشن 5 کے تحت جو ہے وہ مرد کو کہا گیا تھا کہ آپ نے اتنے % ہے وہ سونا واپس کرنا ہے. تو ابھی بھی کچھ امپلیمنٹیشن جو ہے وہ سیکشن 10 سب سیکشن 5 پہ ہو رہی ہیں, کچھ امپلیمنٹیشن سیکشن 10 سب سیکشن 4 پہ ہو رئی ہیں. تو کئی دفعہ پارٹیز ہمارے پاس آتی ہیں اور کہتی ہیں جی کہ عورت نے کھلا لے لی ہے یا عورت کھلا لینا چاہ رہی ہے یا اس نے کیس میں خراب کھلا لگا دیا, تو یہ سب یہ جو گھر لکھا ہوا ہے نکاح نامے میں یہ تو واپس نہیں کرنا پڑے گا نا. یہ جو سونا لکھا ہوا ہے غیر موجود یہ واپس نہیں کرنا پڑے گا یا ادا نہیں کرنا پڑے گا. تو ہم کہتے ہیں کہ سیکشن 10 سب سیکشن 4 ہے وہ تو یہی کہتا ہے جی کہ اگر عورت کھلا لیتی ہے تو اس کو سارا کا سارا حق مہر واپس کرنا پڑے گا جو لیا ہوا ہے, جو نہیں لیا ہوا یعنی کہ غیر موجل ہے تو وہ چھوڑ دے گی, اس کو چھوڑنا پڑے گا. لیکن اب اس دن میں نے جیسا کہ آپ کو پہلے بتایا کہ اس دن میں نے ایک اور ججمنٹ دیکھی کہ جس میں سیکشن 10 سب سیکشن 5 کے حوالے سے جو ہے وہ امپلیمنٹیشن ہوئی تھی. یعنی کہ ایک تو عورت نے کھلا لی اور پلس شور کو کہا گیا کہ یو ول ہیو ٹو پے ہول دی ڈاور وچ از ریمیننگ, ابھی تک آؤٹ اسٹینڈنگ ہے وہ آپ سارا کا سارا حق مہر واپس کریں. تو مجھے سمجھ نہیں ہے کہ یہ اب کس حساب سے کر دی گئی. ایک ابھی 2024 کی ایک اور سائٹیشن ہے سپریم کورٹ کی جس میں کہا گیا ہے کہ جو 13 نمبر کالم میں چیز لکھی ہوگی اسی کو حق مہر سمجھا جائے گا, جو 16 یا 17 میں لکھی ہوگی اس کو گفٹ سمجھا جائے گا شوہر کی جانب سے. اگر 13 نمبر کالم میں لکھا ہوتا ہے جی کہ 10,000 روپے جو کہ برموقع ادا کر دی گئی تو اسی کو حق مہر سمجھا جائے گا. 16 میں چیز لکھی ہوئی ہے 3 تولے سونا غیر معجل, یا 17 میں لکھا ہوتا ہے جی ایک عدد کمرہ کچن واش روم جو ہے وہ لڑکی کے نام پر کر دیا گیا. تو اب 16 اور 17 کو گفٹ سمجھا جائے گا شوہر کی جانب سے کہ اس نے عورت کو دیا ہے. اب بالفرض مال اگر وہ خلا لیتی ہے تو جو 13 نمبر کالم میں 10,000 روپے لیے ہوئے ہیں کورٹ صاحب جیسی ہی خلا کی ڈگری اناؤنس کرے گی ساتھ میں کہے گی کہ جو لڑکی نے 10,000 روپے لیا ہوا ہے سبجیکٹ ٹو دی ری پیمنٹ یا سبجیکٹ ٹو دی ریٹرن آف 10,000 روپیز 10,000 روپے کی واپسی کے ساتھ میں مشروط کر دیتی ہوں کہ خلا کی ڈگری میں اناؤنس کر رہی ہوں لیکن لڑکی کو 10,000 روپے واپس کرنے پڑیں گے. لیکن ساتھ ہی جو کالم ہے 16 اور 17 اس میں جو چیزیں ہیں وہ ایویڈنس میں لے کے چلی جاتی ہیں کورٹ, اور ساتھ ہی شو پہ کہتی ہے کہ آپ کو 16 اور 17 میں جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں وہ آپ کو واپس کرنی پڑے گی عورت کو. اب 10,000 روپے کو بندہ کیا کرے, 15 اور 16 میں جو چیزیں لکھی ہوتی ہیں وہ قیمتی بھی ہوتی ہیں اور اس میں میکسیمم چیزیں لوگ لکھتے ہیں. تو یہ بہت سی پلانٹی آف ججمنٹس ہیں جو کہ ابھی جو ہے وہ امپلیمنٹیشن پہ ہو بھی رہی ہے اور وہ اس حساب سے فیصلے بھی ہو رہے ہیں. تو اب آپ کے ذہن میں یہ بات آ گئی ہے کہ اگر ایک لڑکی خلا لیتی ہے تو آپ کو یہ ذہن میں ہونا چاہیے کہ کورٹ کا کوئی پتہ نہیں, ہر جج اپنے حساب سے فیملی کورٹ چلا رہا ہے, ٹھیک ہے نا. کئی ججز سے بانچ ہے وہ ان کے ذہن میں کوئی ججمنٹس ہیں, کئی ججز جو ہے ان کے ذہن میں کوئی اور ججمنٹس ہیں, تو اس حوالے سے فیصلے بھی ہو رہے ہیں. لیکن آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ خلا لینے کے باوجود بھی عورت کو کچھ نہ کچھ مل ہی جاتا ہے اور وہ کچھ نہ کچھ جو ہوتا ہے وہ کافی کچھ ہوتا ہے. اس لیے آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی, آپ کو سمجھ بھی آئی ہوگی. انشاءاللہ ایسی ویڈیوز میں آپ کے سامنے لے کے آتا رہوں گا اور آپ کی رہنمائی بھی کرتا رہوں گا. آپ نے بس کرنا یہ ہے کہ اگر آپ یہ کام کی ویڈیو نہیں ہوتی تو آپ کو مثلا اس کو آگے شیئر کر دیا کریں, اور اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میں بھی آپ کی کام کی نہ ہو لیکن آپ کے شیئر کرنے سے اس شخص تک پہنچ جائے کہ جو اس پریشانی سے گزر رہا ہے اور اس کا جو ہے وہ اس کی پریشانی میں کمی آ سکے. میں بھی آپ کو دعا دے دے, آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی
تو انشاءاللہ ملتے ہیں ایسی اچھی اور زبردست ویڈیو کے ساتھ. بہت بہت شکریہ. اللہ نگہبان.